नवाज शरीफ ने सऊदी अरब में बड़ी फरमाइश कर दी है और तहरीक इंसाफ के जो टिकट होल्डर्स हैं उनके लिए एक अच्छी खबर है। इसके अलावा निगरानों ने जो है वो तहरीक इंसाफ से राब्ते शुरू कर दिए हैं और अब देखना यह है कि फर्रुख हबीब के बाद कौन कौन जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा, ये भी मैं आज आपसे शेयर करूंगा। और फर्रुख हबीब से तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब तो पहले ही नाराज थे, उस पर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, जो कि वतन वापसी की तरफ गामजन है और अभी मुख्तलिफ दौरे कर रहे हैं। मुख्तलिफ ममालिक के सरबराहान से उनकी जो मुलाकातें हैं उसका सिलसिला जारी है। सऊदी अरब में मियां नवाज शरीफ साहब जो बीच में डील कराने वाले, या आप उसको जो भी लफ्ज करें, वो जो बात तय करवाने वाले हैं, उनसे फरमाइश करते हैं कि मेरे पाकिस्तान पहुंचने से पहले तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इनको सजा हो जानी चाहिए। साइफर केस में हो या किसी और केस में हो, उनको सजा होनी चाहिए। ये मियां नवाज शरीफ साहब का एक मुतालबा है और उनकी ख्वाहिश यही है कि जो मामलात उनके साथ जब साजिश शुरू हुई थी, खत्म किए गए थे, उनको वहीं से शुरू किया जाए। इसके अलावा ये तो हो गई मियां नवाज शरीफ साहब के हवाले से खबर, जो उनकी एक ख्वाहिश है। अब देखते हैं 21 तारीख दूर नहीं है, क्या तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब को सजा सुनाई जाती है किसी भी केस में या नहीं। लेकिन सोर्सेज ये बता रहे हैं कि मियां साहब की यही ख्वाहिश है और इस ख्वाहिश का वो इजहार भी कर रहे हैं। इमरान खान साहब से जेल में राब्ते हो रहे हैं। इमरान खान साहब के साथ पैगाम रसाई का सिलसिला शुरू हो चुका है। आज भी एक वफाकी वजीर जो हैं वो यहाँ पर तहरीक इंसाफ के एक सीनियर रहनुमा से मुलाकात करते हैं और मुलाकात में वो बड़ा अहम पैगाम देते हैं और वो ये बात करते हैं कि भाई दोनों तीनों चारों पॉलिटिकल पार्टीज को एक बराबर खेलने का मौका दिया जाए इलेक्शन के अंदर। ये बात उनकी काफी हद तक जो है वो मंजूर कर ली गई है। अभी इस मुलाकात के मजीद सेशंस होंगे। इस दौरान जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो मुलाकात की है वफाकी वजीर से, ये जेल में इमरान खान साहब को पैगाम भिजवाएंगे और उनसे हिदायत लेंगे और फिर उसके ऊपर फैसला किया जाएगा। अब मामला क्या गया है इनकी तरफ से कि बैलेंस किया जाए, सबको खेलने का मौका दिया जाए, उस पर बात यहां तक तो पहुंच चुकी है इन रहनुमाओं के दरमियान। अभी तहरीक इंसाफ के चेयरमैन खान साहब जो हैं उनकी अप्रूवल नहीं हुई इस पे। ये हुई है तय कि जो टिकट होल्डर तहरीक इंसाफ के 9 मई के वाकयात में किसी भी तरीके से मुलविस नहीं थे, उनको इलेक्शन का मौका दिया जाएगा, इलेक्शन में कॉन्टेस्ट करने का मौका दिया जाएगा। और जिनकी हल्की सी भी कोई मदाखलत या इन्वॉल्वमेंट है वो इलेक्शन नहीं लड़ सकेंगे। इस पर दोनों जो वफाकी वजीर साहब हैं और जो पीटीआई के रहनुमा है, इनमें इत्तेफाक हो गया है, लेकिन इमरान खान साहब की अप्रूवल के साथ। दूसरी तरफ जेल में इमरान खान साहब जो है वो काफी बेचैन है। वो भी 21 अक्टूबर का इंतजार कर रहे हैं। इतलात तो उन्हें मिलती रहती हैं कि क्या फकीदुल मसाल इस्तकबाल किया जाएगा मियां साहब का, और क्या मियां नवाज शरीफ साहब को एयरपोर्ट से गिरफ्तार कर लिया जाएगा या नहीं किया जाएगा, उनको बेल मिल जाएगी। इस पर जो है वो तमाम खदशात जो है वो इमरान खान साहब के दिमाग में इस वक्त चल रहे हैं। लेकिन इन तमाम बातों के बावजूद खान साहब अपने एक करीबी को पैगाम देते हैं। वो कहते हैं कि आरिफ अलवी साहब जो सदर मुमलिकत हैं, उनसे कहें कि वो स्टैब्लिशमेंट और तहरीक इंसाफ के दरमियान में पुल का किरदार अदा करें। गो के बताने वाले ये बताते हैं सोर्सेज कि जब इमरान खान साहब सुराग रसा शख्सियत को ये मैसेज दे रहे थे, तो पैगाम रसा शख्सियत को ये मैसेज दे रहे थे कि सदर मुमलिकत साहब से ये बात की जाए, उस वक्त इमरान खान साहब खुद भी हाफ हार्टेडली कह रहे थे कि उन्हें कुछ सदर मुमलिकत से इस मामले में कोई खास उम्मीद नहीं है और कि वो आगे चलाएंगे। लेकिन बहरहाल जरूरी है कि खान साहब की जो थी कि भाई इनके दरमियान में मामला चले। 9 मई के जो वाकयात हुए हैं, वो कहते हैं ना पुरानी बातों पे मिट्टी डालो, तो अब खान साहब ये कह रहे हैं कि पुरानी बातों पे मिट्टी डालो और उसकी माजरत हमारी तमाम पार्टी ने भी की,
مذمت کی اور اس کے لیے مذمت کی اور اس کے لیے جتنا وہ کر سکتے تھے انہوں نے کیا، لیکن 9 مئی کے جو واقعات ہیں ان کو اب کسی طریقے سے درگزر ہونا چاہیے۔ خان صاحب کی یہ خواہش ہے جو وہ پیغام بھی دے رہے ہیں۔ دوسری طرف ایک اہم چیز جو میں نے ابھی آپ کو ابتدائی میں بھی کہی تھی کہ فاروق حبیب صاحب سے خان صاحب ناراض کیوں ہیں۔ خان صاحب، فاروق حبیب صاحب نے تو کل اپنی ناراضگی کا اظہار کیا، پریس کانفرنس کی، جو بھی حالات تھے وہ آپ کے سامنے تھے۔ فاروق حبیب صاحب ایک علی نواز نامی شخصیت کو لے کے آتے ہیں جو ان کو ٹکٹ دلوانے کے لیے، اور ان پر الزام یہ لگتا ہے کہ 12 کروڑ روپے وصول کیے گئے ہیں، ان کی طرف سے ٹکٹ ملا، وہ صاحب ہار گئے، اور پھر جب یہ الزام لگا تو اس کی انکوائری کے لیے فواد چودھری صاحب کی سربراہی میں ایک کمیٹی تشکیل دی جاتی ہے۔ وہ کمیٹی تمام تحقیقات کرتی ہے اور پھر خان صاحب کو یہ رپورٹ دیتی ہے کہ فاروق حبیب صاحب نے اس میں پیسے وافر مقدار میں پکڑے تھے، جس کی بنیاد پر بشرا بی بی اور خان صاحب دونوں فاروق حبیب سے اتنی زیادہ لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں کہ جب آپ کو یاد ہوگا ان کا لانگ مارچ ہو رہا تھا تحریک انصاف کا، تو کنٹینر پہ مختلف صحافی بھی جا رہے تھے، ملاقاتیں کر رہے تھے، خان صاحب سے انٹرویوز کر رہے تھے، اور اس وقت حالات یہ تھے کہ فاروق حبیب صاحب کو کنٹینر میں کھڑے ہونے کی یا جانے کی اس کے پاس بھی اجازت نہیں تھی، اس کے دروازے کنٹینر کے بند تھے، کیونکہ فاروق حبیب صاحب پہ جو ان کی اپنی انکوائری تھی تحریک انصاف کی، اس کے مطابق جرم ثابت ہو گیا تھا کہ فاروق حبیب صاحب نے جو ہے وہ پیسے لیے، جس کی وجہ سے خان صاحب بڑے شدید ناراض تھے، اور بعد میں معافی تلافی اور بہت سے لوگوں کو بیچ میں انوالو کیا گیا، جس کے بعد کسی حد تک خان صاحب نے ان کو معاف کر دیا، اور پھر اس کے بعد 9 مئی کے واقعات میں جیسا میں نے پہلے بھی بتایا کہ فاروق حبیب صاحب جو ہیں وہ ہر طریقے سے پلاننگ سے لے کے اینڈ تک وہ ان کے ساتھ راول دستہ تھے ان کا، اور ان کے لیے چلتے رہے تھے۔ اب اس کے بعد یہ جو ملاقات ان کی بھی ہوگی فاروق حبیب صاحب کے بعد، اب اگلی باری کس کی ہے؟ اگلی باری جو ہمارے سورسز ہمیں بتا رہے ہیں وہ حماد اظہر صاحب ہیں اور شیخ رشید صاحب ہیں۔ حماد اظہر صاحب اور شیخ رشید صاحب بیسیکلی لاپتہ ہونا یا خود کو چھپا لینا یا جیل میں بند ہو کے کم از کم یہ تسلی ہوتی ہے کہ یار جیل میں بند ہے۔ جب لاپتہ ہو تو بڑی مشکل سی زندگی ہوتی ہے، نہ کھانے کا پتہ، نہ پینے کا پتہ، نہ سونے کا پتہ، پھر یہ خوف کہ کسی وقت بھی پکڑے جائیں گے، اور پکڑے گئے تو زیادہ بری ہوگی۔ تو اس وجہ سے یہ لوگ اب اس طرف آ رہے ہیں کہ ہم بھی کوئی پریس کانفرنس کر دیں، اور اس کے بعد میں کل کو کوئی بات خان صاحب کا کہیں کسی جگہ پہ اگر بالفرض سامنا ہو جاتا ہے تو معافی مانگ لیں گے کہ جناب حالات ہی ایسے ہو گئے تھے تو ہمیں پھر یہ کرنا پڑا تھا۔ تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی، شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔